अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं स्नोबर गुल खान और आप देख रहे हैं हमदान लीगल एडवाइजर्स चैनल। व्यूअर्स, कुछ दिन पहले कॉमसेट यूनिवर्सिटी में एक पेपर में एक ऐसा बेहुदा, गैर अखलाकी, गैर इस्लामी सवाल स्टूडेंट से पूछा गया जो कि मुसलमान कौम के लिए नहायत अजियतनाक था, जिस पर तालिब इल्मों ने जो है वो प्रोटेस्ट भी किया और इस पर काफ़ी आवाज़ उठाई, और जिस पर बाद अज़ां कॉमसेट ने उस प्रोफेसर को जिसने इस क्वेश्चनर को तरतीब दिया था उसे टर्मिनेट कर दिया और टीवी चैनल्स से भी बात करने पर माजरत कर ली। इस मामले को दबाए जाने की पूरी कोशिश की जा रही है। ये एक ऐसा अलमिया है, ये एक ऐसा हमला है जिससे हमारे ख़ानदानों की बतौर मुसलमान नींदें उड़ गई हैं कि हम जो अपने बच्चों को तालीम हासिल करने के लिए आला तालीमी इदारों में भेजते हैं, हैवी फीस पे करते हैं, क्या हमारे बच्चों को वहाँ ऐसी तालीम और तरबियत दी जा रही है जो हमारे इस्लाम, दीन, कुरान और शरीयत के बिल्कुल ख़िलाफ़ है। बहुत सारे ऐसे भी मामलात मौजूद हैं जिस पर हमने देखा कि बहुत सारे ऐसे इदारे हैं जहाँ पर मखलूत किस्म के को फंक्शंस किए जाते हैं जिसमें ज़रा भी पर्दा और ज़रा भी हिजाब का कोई ख्याल नहीं रखा जाता, लेकिन वो किसी फंक्शन का, किसी इवेंट का एक हिस्सा करार दिए जाते हैं। लम्हा फिक्रिया तो तब से शुरू हो चुका है। अब बात हमारे घरों तक आ पहुंची है, हमारे मुकद्दस रिश्तों तक आ पहुंची है, तो हमें जागना होगा। सबसे पहले तो मैं उन तालिब इल्मों को सलाम पेश करती हूँ, खराज तहसीन पेश करती हूँ और जिंदाबाद कहती हूँ उनको कि जो अभी मरे नहीं हैं, जिंदा हैं और जाग रहे हैं, जिन्होंने इसकी संगीनी को महसूस किया और ऑन द स्पॉट इसका नोटिस लिया और अच्छा खासा हंगामा करके इस पर दुनिया को बताया, हमारे पूरे मुसलमान मुआशरे पाकिस्तान को बताया कि क्या हो रहा है, क्या चल रहा है। अगर वो ये आवाज़ ना उठाते, शर्म के मारे इसको स्किप कर देते या अटेम्प्ट ना करते या पेपर देने के बाद बाहर आकर थोड़ी बहुत बात कर लेते, तो यकीन करें कि आपको और मुझे इसके बारे में ज़रा भी इल्म नहीं होना था। बात ख़त्म नहीं हुई पर ख़त्म नहीं हो जाती, बल्कि ये हमारे लिए नई सोचों, नई तशवीशों के नए दरवाजे खोलती है। हम अपने बच्चों को तालीमी इदारों में इसलिए भेजते हैं ताकि वो आला तालीम हासिल करके मुआशरे के मुफीद, बेहतर रुकन के तौर पर अपना किरदार अदा कर सकें। मगरिब को हमारे जिस खूबसूरत सिस्टम से तकलीफ़ है वो है हमारा ख़ानदानी निज़ाम, वो है हमारा आपस में मोहब्बत और एहतराम का वो रिश्ता, वो मजबूत बॉन्ड जिसको कि वो अपनी तमाम तरक्की एक तरफ और हमारे यहाँ ख़ानदान की मजबूती, एहतराम, मोहब्बत, एक दूसरे के लिए कुर्बानी, ये जज्बात, ये खूबसूरती और ये आला रिवायात उसके ख्वाब में भी नहीं हो सकते। हमारे यहाँ बहुत कुछ चेंज हो चुका है, ठीक है, बहुत मसाइल हैं, लेकिन हमारे यहाँ अभी तक ख़ानदानी निज़ाम की बुनियादें अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ज़्यादा मजबूत हैं। हमारे यहाँ रिश्तों का जो तकद्दुस था वो अगरचे हालात व वाक़यात की नज़र होकर बहुत मुतासिर हो चुका है, तलखियों तक बात आ चुकी है, अदम बर्दाश्त ज़रूर हो चुकी है पैदा, लेकिन हमारे यहाँ रिश्तों का तकद्दुस ख़त्म नहीं हुआ और ना ही अल्लाह करे कि कभी ख़त्म हो। मेरी दुआ है हमारा मजबूत ख़ानदानी निज़ाम हमेशा ता क़यामत सलामत रहे और हमारे यहाँ जो मोहब्बत और जो एहतराम का रिश्ता मुक़द्दस रिश्तों के दरमियान है वो और ज़्यादा बरकत हासिल करे। सवाल ये है, क्या एक फ़र्द वाहिद को इसके लिए आप कसूरवार ठहरा कर पिछले गेट से बाहर निकाल कर ये समझ रहे हैं कि ख़तरा ख़त्म हो गया है? हरगिज़ ऐसा नहीं है। आज जो हुआ है वो फिर हो सकता है। इस पर मैं बतौर एक स्टूडेंट ऑफ लॉ ये
مطالبہ کرتی ہوں پوری قوم کی طرف سے کہ اس کا فوری طور پر نوٹس لیا جانا ضروری ہے اور اس پر قانون سازی کی ضرورت ہے تاکہ آئندہ کوئی ایسا جرم کر ہی نہ سکے، اور اگر کرے تو اس کی سزا کو اتنا عبرتناک بنایا جائے کہ کوئی ایسا کرنے کے بارے میں سوچ بھی نہ سکے۔ ہمارا ملک اسلامی جمہوریہ پاکستان ہے۔ ہمارے ہاں کوئی خلاف شریعت، خلاف اسلام نہ تو قانون ہو سکتا ہے اور نہ ہی اس کی کوئی بات کی جا سکتی ہے اور نہ ہی اس کی تعلیم دی جا سکتی ہے۔ اس پر ہم سب کو یوں خاموش نہیں بیٹھنا ہوگا، اس پر ہمیں نوٹس بھی لینا ہوگا اور اپنی نسلوں کے تحفظ کے لیے اس پر آواز بھی اٹھانی ہوگی۔ یہ میرا معاملہ نہیں ہے، یہ صرف ایک میری بات نہیں ہے یا ان کام سیٹس کے ان صرف اسٹوڈنٹس کا معاملہ نہیں تھا، یہ پورے پاکستان کے تمام خاندانوں کا مسئلہ ہے جو اپنے بچوں کو پیٹ کاٹ کر تعلیم حاصل کرنے کے لیے اداروں میں بھیجتے ہیں، اس یقین کے ساتھ کہ ان کے بچے دین اسلام کے مطابق ایسی تعلیم حاصل کر کے لوٹیں گے کہ جو ان کو اس دنیا میں بھی نفع دے گی اور آئندہ آنے والی آخرت میں بھی ان کے کام آئے گی۔ یہ سب ان سب کا معاملہ ہے۔ ان سب والدین کو چاہیے کہ وہ اس پر آواز بلند بھی کریں اور اس پر قانون سازی کے لیے بھی مطالبہ کریں تاکہ آئندہ ہمارے نسلوں کے مستقبل کو اس طرح سے تاریک کرنے اور ہمارے خاندانی نظام پر اس طرح شب خون مارنے کی کوئی بھی جرت نہ کر سکے۔ اور والدین سے میری گزارش ہے، اپنے بچوں سے ان کے سکول میں ہونے والی تمام سرگرمیوں کے بارے میں پوچھیں، نظر رکھیں آپ کے بچے کن خیالات کو گھر لا رہے ہیں۔ آپ کے بچے جہاں تعلیم حاصل کر رہے ہیں وہاں کا اقدار اور احترام ایک طرف، لیکن ان کی تعلیمات کیا ہیں اس پر آپ کی نگاہ اور آپ کا فوکس ہونا بہت ضروری ہے۔ اگر آپ اپنی نسل کو اسلامی اور شریعت کے حساب سے پروان چڑھانا چاہتے ہیں تو آپ کا یہ اولین فرض ہے کہ آپ اپنی نسل کو تعلیم دینے والے اداروں کو نظر میں رکھیں اور ان سے باز پرس بھی کریں کسی بھی قسمی عدم تحفظ کی صورت میں، تاکہ ہمارے ملک میں لوگ جو اپنے بچوں کو بھیج کر بے فکر ہو جاتے ہیں کہ ان کے بچے اعلیٰ تہذیب، تمیز اور اسلامی احکامات کے بارے میں جان کر، علم حاصل کر کے اپنی زندگیوں کو قرآن و سنت کے مطابق گزارنے کی کوشش کریں گے، کہیں ان کی اس خوبصورت تعلیم کے پیچھے کوئی اور ایسے مذموم مقاصد تو نہیں ہیں جو ہماری نسل کا ذہن خراب کرنے کا باعث بن رہے ہوں۔ آپ سب کا اور میرا بھی یہ فرض ہے کہ ہم اپنے بچوں کو وہ تعلیم دیں جس کا کہ ہم سے سوال کیا جائے گا، جس تعلیم کو اور علم کو حاصل کرنے کا اللہ کی ذات نے قرآن کریم میں حکم دیا ہے۔ اقرا بسم ربک الذی خلق، اللہ تعالیٰ نے انسان کو سب سے پہلے اپنے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو جو پیغام بھیجا وہ پڑھنے سے متعلق تھا، وہ تعلیم سے متعلق تھا، وہ علم حاصل کرنے سے متعلق تھا۔ اللہ نے اپنی ذات کے بارے میں پڑھنے اور علم حاصل کرنے کے لیے پہلی اقرا بسم ربک الذی خلق کی آیت نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر اتار کر یہ بتا دیا ہے تمام نسل انسانی کے لیے تا قیامت کہ ایسا علم حاصل کرو جو تمہیں اللہ کی ذات کی طرف رہنمائی کرتا ہوا لے کر آئے، اور ایسے تمام علوم جن سے شیطانی توقعات وابستہ ہوں، جن سے شیطانی اور مذموم مقاصد وابستہ ہوں، ایسا تمام علم حرام ہے۔ آپ اپنے بچوں کو صحیح تعلیم دلوائیں، دینی اور دنیاوی لحاظ سے جو ان کے لیے فائدہ مند ہو۔ اسی کے ساتھ اجازت دیجیے، اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ اللہ آپ کی نسلوں کا اور ہماری نسلوں کا تا قیامت محافظ ہو اور ہمارے ملک میں امن اور سکون قائم ہو۔ اللہ حافظ۔